अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 28वें पारे का दूसरा रुकू है, जिसके अंदर 7 आयतें हैं। सूरह मुजादिला सूरह नंबर 58 की आयत नंबर 7 से आयत नंबर 13 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा अन्नल्लाह यअलमु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम वला अदना मिन ज़ालिका वला अक्सर इल्ला हुवा मअहुम ऐनमा कानू सुम्मा युनब्बिउहुम बिमा अमिलू यौमल क़ियामह इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा कि आसमानों ज़मीन में जो कुछ है सबको अल्लाह जानता है। जब कभी 3 आदमी आपस में सरगोशी यानी काना फूसी करते हैं तो वो अल्लाह चौथा उनके साथ होता है, और जब 5 आदमी आपस में ऐसा करते हैं तो वो अल्लाह छठा उनके साथ होता है। और सरगोशी काना फूसी करने वाले चाहे कम हो या ज़्यादा हो, और जहाँ कहीं भी हो अल्लाह उनके साथ होता है। फिर क़यामत के दिन उनके आमाल यानी कामों की उन्हें ख़बर देगा। बेशक अल्लाह हर चीज़ को खूब अच्छी तरह जानता है। अलम तरा इलल्लज़ीना नुहू अनिन नजवा सुम्मा यऊदून लिमा नुहू अन्हु यतनाजौना बिल इस्मि वल उद्वानि व मासियतिर रसूल व इज़ा जाऊका हय्यूका बिमा लम युहय्यिका बिहिल्लाह व यक़ूलूना फ़ी अनफुसिहिम लौला युअज़्ज़िबुनल्लाहु बिमा नक़ूल हस्बुहुम जहन्नम यस्लौनहा फ़बिअसल मसीर। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें सरगोशी यानी कानाफूसी से रोका गया था, फिर भी वो वही काम करते हैं जिससे उन्हें रोका गया था, और गुनाह ज़्यादती और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी के लिए सरगोशी कानाफूसी करते हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वो यहूद या मुनाफिकीन आपके पास आते हैं तो आपको इस तरह सलाम करते हैं जिस तरह अल्लाह ने आपको सलाम नहीं किया है, और अपने दिलों में कहते हैं कि हम जो कुछ कह रहे हैं उस पर अल्लाह हमें सज़ा क्यों नहीं देता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए उनके लिए जहन्नम काफ़ी है जिसमें वो दाखिल होंगे, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजयतुम फ़ला ततनाजौ बिल इस्मि वल उद्वानि व मासियतिर रसूल व तनाजौ बिल बिर्रि वत तक़वा वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून। ऐ ईमान वालो, जब तुम आपस में सरगोशी कानाफूसी करो तो गुनाह ज़्यादती और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की सरगोशी कानाफूसी ना करो, बल्कि नेकी और तक़वा की सरगोशी करो, और अल्लाह से डरते रहो जिसके पास तुम सब जमा किए जाओगे। इन्नमा नजवा मिनश शैतानि लियहज़ुनल्लज़ीना आमनू व लैसा बिग़ारिहिम शैअन इल्ला बिइज़्निल्लाह व अलल्लाहि फ़ल्यतवक्कलिल मुअमिनून। बेशक सरगोशी कानाफूसी शैतानी काम है ताकि उसकी वजह से ईमान वाले गम में रहें, और वो कानाफूसी अल्लाह के हुक्म के बगैर उन लोगों को ज़र्रा बराबर नुकसान नहीं पहुंचा सकती, और ईमान वालों को अल्लाह ही पर भरोसा रखना चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ील लकुम तफ़स्सहू फ़िल मजालिस फ़फ़्सहू यफ़्सहिल्लाहु लकुम व इज़ा क़ील अंशुदू फ़ंशुदू यरफ़इल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। ऐ ईमान वालो, जब तुमसे कहा जाए कि मजलिसों में बैठने के लिए दूसरों को जगह दो तो उन्हें जगह दो, अल्लाह तुम्हारे लिए गुंजाइश यानी कुशादगी पैदा करेगा। और जब कहा जाए कि उठ जाओ तो उठ जाओ। तुम में से ईमान वालों और इल्म वालों के दर्जे अल्लाह बुलंद करता है, और अल्लाह को तुम्हारे आमाल यानी तुम्हारे कामों की पूरी खबर है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नाजयतुमुर रसूल फ़क़द्दिमू बैना यदै नजवाकुम सदक़ह ज़ालिका खैरुल लकुम व अत्हर फ़इन लम तजिदू फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। ऐ ईमान वालो, जब तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तन्हाई में कोई बात करना चाहो तो उस तन्हाई की बात से पहले कुछ सदका कर दिया करो। ये तरीका तुम्हारे हक़ में बेहतर और बहुत साफ़ सुथरा है, और तुम्हारे पास सदक़े की ताकत न हो तो अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला बड़ा मेहरबान है। अशफ़क़्तुम अन तुक़द्दिमू बैना यदै नजवाकुम सदक़ात फ़इज़ लम तफ़अलू व ताबल्लाहु अलैकुम फ़अक़ीमुस्सलाता व आतुज़ ज़काह व अतीउल्लाह व रसूलह वल्लाहु ख़बीरुम बिमा तअमलून। ऐ ईमान वालो, क्या तुम इस बात से डर गए हो कि सरगोशी कानाफूसी से पहले सदका देने होंगे? तो जब तुमने ऐसा नहीं किया और अल्लाह ने तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए तो नमाज की पाबंदी करो, ज़कात देते रहो, और अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करते रहो, बात मानकर अमल करते रहो, और अल्लाह को तुम्हारे आमाल तुम्हारे कामों की पूरी खबर है। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 28वें पारे का दूसरा रुकू है, जिसके अंदर 7 आयतें। सूरह मुजादिला सूरह नंबर 58 की आयत नंबर 7 से आयत नंबर 13 तक। आयत नंबर 7 पर गौर कीजिए, वह हुआ माअहुम ऐनमा कानू, कि अल्लाह ताला उन लोगों के साथ है वो लोग जहाँ कहीं भी हैं। फिर इसी तरह सूरह हदीस सूरह नंबर 57 आयत नंबर 4 में एक आयत गुजरी है, वह हुआ माअकुम ऐनमा कुंतुम, और वो तुम्हारे साथ है तुम जहाँ कहीं भी हो। आयत नंबर 7 में है हुआ माअहुम ऐनमा कानू, कि वो उन लोगों के साथ है जहाँ भी वो लोग हैं। अब गौर कीजिए, अल्लाह अपने बंदों के साथ है, इसका मतलब क्या है? अल्लाह अर्श पर है और सब के साथ है जैसा अल्लाह के लिए लायक है। अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह अपनी किताब शरह हदीस नुज़ूल में लिखा
کہ سورہ حدید اور سورہ مجادلہ میں معیت یعنی ساتھ کا معنی ہے اللہ اپنے بندوں کے ساتھ اپنے علم کے ذریعے ہے، اللہ عرش پر ہے اور اس کا علم اس کے ساتھ ہے۔ آیت نمبر 8 پر غور کیجئے، ثم یعودون لما نہوا، مدینہ کے یہودیوں اور منافقوں کے بارے میں ہے کہ جس سے روکا جا رہا ہے یہ لوگ یہی کام کریں گے۔ یہودیوں کے بارے میں کہ یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور ایسا سلام کرتے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام نہیں کیا ہے، یعنی جو الفاظ سلام کرنے کے اس کا استعمال یہ لوگ نہیں کرتے۔ وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ، جیسے سلام کا طریقہ کیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو یہودی لوگ کیا کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تو السلام علیکم یعنی آپ کی موت ہو، نعوذ باللہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موت کی تمنا یہودی لوگ کیا کرتے تھے اور سلام بھی ایسا کرتے کہ آپ پر موت واقع ہو۔ صحیح بخاری کتاب الادب حدیث نمبر 6030، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہودی لوگ آئے اور کہا السلام علیکم، تم پر موت آئے، تو میں نے کہا علیکم ولعنکم اللہ وغضب اللہ علیکم، تم پر بھی موت آئے اور اللہ کی لعنت ہو اور اللہ کا غضب نازل ہو تم لوگوں پر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہلاً یا عائشہ، عائشہ ذرا نرمی برتو، علیک بالرفق، نرمی اختیار کرو، وَإِيَّاكِ وَالْعُنْفَ، اور سختی سے بچو، والفحش، بد زبانی سے بچو۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیا آپ نے نہیں سنا جو ان لوگوں نے کہا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے نہیں سنا جو میں نے کہا؟ رددت علیہم، تو میں نے وعلیکم کہا، فیستجاب لی فیہم، میں نے لوٹا دی، پھر میری بد دعا قبول ہو جائے ان کے حق میں، جیسا انہوں نے کہا وعلیکم میں نے کہا تو موت ان کی ہی واقع ہو، مگر میرے حق میں ان کی بد دعا کبھی بھی قبول نہیں ہوگی۔ تو یہودی لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسے تھے، اس لیے بہت کم یہودی لوگ ایمان لائے، اور آج بھی آپ دیکھ لیجئے گا جو یہودی ہے، جوس ہیں، اسرائیل کے اندر ہیں، وہ بہت کم ہیں ایسے جو اسلام لاتے ہیں۔ آیت نمبر 11 پر غور کیجئے، مجلس میں بیٹھنے کے آداب بیان کیے گئے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفصحوا فی المجالس فافصحوا یفصح اللہ لکم، کہ جب مجلس میں بیٹھو ذرا کھل کر بیٹھو۔ کھل کر بیٹھو مطلب پہلے کی لائن پر ہو جائے، اس کے بعد دوسری لائن، اس کے بعد تیسری لائن، بیٹھتے چلے جاؤ تاکہ بعد میں جو لوگ آئے ان کو آرام سے جگہ مل جائے۔ کھل کر بیٹھو، اس کا مطلب نہیں خوب پھیل بیٹھنا ہے، نہیں، بعد میں آنے والوں کے لیے جگہ بنی رہے، ایسے کر کے بیٹھو۔ اب ایسا نہیں کسی کو اٹھا دیا جائے، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ صحیح بخاری کتاب الجمعہ حدیث نمبر 911، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ان یقوم الرجل اخاہ من مقعدہ ویجلس فیہ، کہ ایک کو اٹھا دیا جائے اور دوسرے کو وہاں بیٹھا دیا جائے۔ یہ الگ بات ہے کہ اگر کوئی ایسا آدمی ہے جس کو عزت دی جا رہی ہے تو آدمی خود سے اگر اٹھ جائے اور اس کو بیٹھنے کے لیے کہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اس کو اٹھایا نہیں جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ایمان اور علم والوں کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، ایمان والے اور علم والے کی فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے درجے بلند کیے ہیں، اس لیے علم میں آگے بڑھیے، علم حاصل کیجئے، ایمان میں پکے رہیے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے نماز ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اسی میں کامیابی ہے، اور تم جو کچھ بھی کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے، اللہ ہر چیز کو اچھی طریقے سے جانتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔